पी सी बी की सिलेक्शन कमेटी ने वर्ल्ड कप के लिए कौमी स्क्वाड का ऐलान कर दिया। बाबर आजम कप्तान होंगे। फास्ट बॉलर नसीम शाह इंजरी की वजह से कौमी स्क्वाड का हिस्सा नहीं है। वर्ल्ड कप के लिए कौमी स्क्वाड में मोहम्मद रिजवान, फखर जमान, अब्दुल्ला शफीक, इमाम उल हक शामिल हैं। सऊद शकील, मोहम्मद नवाज, सलमान अली आगा, वसीम जूनियर स्क्वाड का हिस्सा हैं। शाहीन आफरीदी, उसामा मीर, इफ्तिखार अहमद, हसन अली, हारिस रऊफ भी स्क्वाड में शामिल, जबकि मोहम्मद हारिस, जमान खान और इब्रार अहमद रिजर्व खिलाड़ी होंगे। चीफ सिलेक्टर इंजमाम उल हक ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान 18 रुकनी कौमी स्क्वाड का ऐलान किया। कहा 6 माह से बने कम्बिनेशन में तब्दीली की कोशिश नहीं की। फास्ट बॉलर्स में ऑप्शन कम थी। हसन अली ने लंकन लीग में अच्छा खेल पेश किया। हसन अली टीम में भी हैं। इसके आने से टीम में एनर्जी आती है। जी हाँ, आपको बताएं कि पीसीबी की सिलेक्शन कमेटी ने वर्ल्ड कप के लिए कौमी स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। बाबर आजम कप्तान होंगे। फास्ट बॉलर नसीम शाह इंजरी की वजह से कौमी स्क्वाड का हिस्सा नहीं है। वर्ल्ड कप के लिए कौमी स्क्वाड में मोहम्मद रिजवान, फखर जमान, अब्दुल्ला शफीक, इमाम उल हक शामिल हैं। सऊद शकील, मोहम्मद नवाज, सलमान अली आगा, वसीम जूनियर भी स्क्वाड का हिस्सा हैं। शाहीन आफरीदी, उसामा मीर, इफ्तिखार अहमद, हसन अली, हारिस रऊफ भी स्क्वाड का हिस्सा, जबकि मोहम्मद हारिस, जमान और इब्रार अहमद रिजर्व खिलाड़ी होंगे। बाबर आजम कप्तान हैं। अब्दुल्ला शफीक, फखर जमान, हारिस रऊफ, हसन अली, इफ्तिखार अहमद, इमाम उल हक, मोहम्मद नवाज, मोहम्मद रिजवान विकेट कीपर, मोहम्मद वसीम जूनियर, सलमान अली आगा, सऊद शकील, शाहीन शाह आफरीदी, उसको कल शादी की मुबारक भी हो, और 15वें नंबर पे जी उसामा मीर। ये 15 वो लोग हैं जो पहला स्क्वाड है। और रिज़र्व में जो 3 लड़के हैं, हारिस, इब्रार अहमद और जमान खान। हमारी कोशिश ये है कि जी जो बेस्ट टीम हो वो सिलेक्ट की जाए, और कोशिश की है हम सारों ने मिलके, और इंशाल्लाह अल्लाह से दुआ है कि ये टीम वर्ल्ड कप में बेहतर परफॉर्मेंस करे और फतह याब होके आए और वर्ल्ड कप जीत के आए। इसी हवाले से बात करेंगे। अब्बास रजा हमारे साथ मौजूद हैं। अब्बास, बताइएगा कौमी स्क्वाड का ऐलान किया क्या है, और अब स्क्वाड में नसीम शाह भी नहीं है, उनके हवाले से, उनकी तबीयत के हवाले से क्या अपडेट्स हैं? बिल्कुल तवील इंतजार के बाद बिलाखिर पाकिस्तान के 15 रुकनी कौमी स्क्वाड का ऐलान कर दिया गया है और 3 रिजर्व्स को भी इसके साथ शामिल किया गया है। चीफ सिलेक्टर इंजमाम उल हक ने ज्यादा तब्दीलियों से ग्रेज किया है। नसीम शाह इंजर्ड थे, उनकी दस्तयाबी वर्ल्ड कप में मुमकिन नहीं थी, तो उनकी जगह हसन अली को शामिल किया गया है। और फहीम अशरफ जो है वो एशिया कप के स्क्वाड में शामिल थे, लेकिन उनको ड्रॉप कर दिया गया है। एशिया कप के 17 रुकनी स्क्वाड में मोहम्मद हारिस भी शामिल थे, अब वो रिजर्व्स में चले गए हैं। और जहां रिजर्व में उनके साथ जमान खान और इब्रार अहमद भी शामिल हैं। ये तीनों प्लेयर्स जो है ट्रैवल रिजर्व के तौर पे साथ होंगे। ये टीम के साथ प्रैक्टिस कर सकेंगे, और अगर इनको खिलाने की जरूरत पड़ी किसी खिलाड़ी की इंजरी की सूरत में, तो फिर जो आईसीसी की टेक्निकल कमेटी है उससे इजाजत लेना पड़ेगी। और चीफ सेलेक्टर इंजमाम उल हक ने इस मौके पर कहा कि हसन अली को मेगा इवेंट्स का तजर्बा रखने की वजह से स्क्वाड में शामिल किया गया है, और मैंने कॉम्बिनेशन से ज्यादा छेड़छाड़ करने की जरूरत महसूस नहीं की, इसलिए कि ये खिलाड़ी एक अरसा से कौमी टीम के साथ खेल रहे हैं। 2 मैचेस में परफॉर्मेंस टीम की अच्छी नहीं रही, लेकिन इसके अलावा टीम की जो मजमूरी परफॉर्मेंस है वो साल भर में अच्छी रही है। तो इसीलिए इन तमाम खिलाड़ियों की जो सलाहियतें हैं उन पर इत्मीनान किया गया है, और मुझे उम्मीद है कि ये अच्छा परफॉर्म करेंगे। उन्होंने साथ ही एक और मसले का जो कभी जिक्र किया कि स्पिनर्स जो है वो मिडल ऑर्डर में विकेट नहीं ले रहे, और स्पिनर्स को मेहनत करना पड़ेगी, और उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि टीम वर्ल्ड कप में अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करेगी। ठीक है, इसी बारे में मजीद बात करेंगे स्पोर्ट्स एडिटर जाहिद मकसूद साहब से। जाहिद मकसूद साहब, टीम कॉम्बिनेशन जो है उसके बारे में तो आपने बताया था, इस कॉम्बिनेशन के साथ जो कहा जा रहा था कि खिलाड़ियों के ऊपर वर्कलोड मैनेजमेंट हो सकेगा, जो दरमियान में आकर खिलाड़ी परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, फास्ट बॉलर हो गए, स्पिनर्स हो गए, इस हवाले से आपको बताइएगा कि कितनी तगड़ी टीम जो है वो एक दफ़ा फिर मैदान में उतारी जाएगी? यहाँ तक तो चीफ सेलेक्टर इंजमाम उल हक की बात से इत्तेफाक किया जा सकता है कि एक तवील अरसे से यही कॉम्बिनेशन आजमाया जा रहा था। 25 नाम भी दिए जा सकते थे जिसमें उन्होंने कहा कि शान भी शामिल था। और एशिया कप के स्क्वाड से तो सिर्फ जैसे बात रजा साहब बता रहे थे कि सिर्फ वही मशरूफ ड्रॉप हुए हैं, क्योंकि मोहम्मद हारिस को और जमान खान जो आखिरी मैच खेले थे
اور ابرار احمد جن کا ابھی ون ڈے ڈیبیو نہیں ہوا، ان کو ریزرو کھلاڑیوں میں شامل کیا گیا، لیکن انضمام کئی سوالات بڑی خوبصورتی سے ٹال گئے ہیں۔ جب ان سے پر سوال کیا گیا کہ لیفٹی جو عماد وسیم ہے کیا ان کی ٹیم میں جگہ بنتی ہے کیونکہ ہمارے اسپنر جو ویسی کارکردگی نہیں دکھا رہے، تو ان کا کہنا تھا کہ عماد وسیم ڈومیسٹک نہیں کھیلے، وہ فرسٹ کلاس کھیلیں گے اور طویل عرصے سے ون ڈے نہیں کھیل رہے، اس لیے ان کو ترجیح نہیں دی۔ محمد عامر کے بارے میں کویشچن پر ان کا کہنا تھا وہ ریٹائرمنٹ کا اعلان کر چکے ہیں، فرسٹ کلاس واپس آئیں کھیلیں تو ٹیم میں شامل ہو جائیں گے، لیکن حسن علی کو انہوں نے بار بار یہی کہا کہ ان کو تجربے کی وجہ سے ترجیح دی گئی ہے۔ ایشیا کپ کا جو اسکواڈ تھا اس میں بھی وہ شامل کیے جاتے ہیں، لیکن ان کی فنگر زخمی تھی، انگلی زخمی ہونے کی وجہ سے دستیاب نہیں تھے، اس لیے ان کو شامل نہیں کیا گیا تھا، کیونکہ اس سے پہلے جو ٹیسٹ ٹیم گئی تھی سری لنکا 2 میچوں کی سیریز میں، اس میں حسن علی شامل تھے، عمر جمال بھی شامل تھے، دونوں کو کھیلنے کا چانس نہیں ملا تھا، اس لیے ان کا بار بار کہنا تھا کہ تجربے کی وجہ سے حسن علی کو ترجیح دی گئی ہے اور نسیم شاہ کا لاس جو ہے بہت بڑا لاس ہوگا۔ لیکن انہوں نے زمان خان جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اچھی بالنگ کی، طویل سفر بھی کر کے گئے تھے، ان کو ریزرو میں شامل کیا گیا، ان پر حسن کو ترجیح دی ہے، اور اسی طرح سے ابرار کا بالکل ہی ڈیبیو ہوگا اگر وہ وہاں پہ ان کو چانس ملتا ہے، کوئی کھلاڑی انفٹ ہو جاتا ہے، ایک طریقہ کار ہوتا ہے ورلڈ کپ کا جس میں جو ہے ان کی ٹیکنیکل کمیٹی کو بتانا پڑتا ہے کہ ہم پلیئر ہمارا انجرڈ ہو گیا، اس کی جگہ شامل کریں گے، پھر ابرار کھیل سکتے ہیں۔ اور اوور آل انہوں نے جو ہے یہ تنقید تو کی، اپنی ٹیم پر مایوسی کا بھی اظہار کیا ہے کہ اسپنرز ویسی پرفارمنس مڈل میں نہیں دکھا رہے، پھر نسیم کا بھی نقصان ہوا، ان کو دکھانا ہوگا۔ پھر فخر کا بھی انہوں نے ذکر کیا کہ فخر ایک اچھے کھلاڑی ہیں، بڑے کھلاڑی ہیں، لیکن وہ فارم میں نہیں آتے۔ اب فخر جمع پر سب سے زیادہ تنقید ہو رہی ہے کیونکہ پچھلے 10 میچوں میں ایک بھی سٹی ان کے کھاتے میں نہیں ہے، لیکن کب تک اب دیکھنا یہ ہوگا کہ وارم اپ میچ میں عبداللہ شفیق کو چانس دیتے ہیں 29 ستمبر کو جو نیوزی لینڈ کے خلاف ہوگا کپتان، یا ایک دفعہ پھر فخر جمع کو ٹرائی کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اسپورٹس ایڈیٹر زاہد مقصود صاحب آپ کا بہت شکریہ، عباس رضا آپ کا بھی شکریہ۔ کیا مودی سرکار کے لیے قانون کی حکمرانی کی کوئی اہمیت ہے؟ مودی سرکار تو اپنے ملک میں جس کی لاٹھی اس کی بھینس کے جنگل کے قانون پر عمل پیرا ہے۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کا اقوام متحدہ جنرل اسمبلی سے واپسی سے پہلے پریس کانفرنس میں اہم خطاب، جس میں انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس بھارتی حکومت کے ایجنٹس کے قتل میں ملوث ہونے کا یقین کرنے کی مصدقہ وجوہات ہیں۔ بیریا ٹاؤن کی جانب سے کراچی سمیت ملک کے بڑے شہروں میں مفت پیٹرول دینے کا اعلان کر دیا گیا۔ غربت اور مہنگائی کی چکی میں پسے موٹر سائیکل سواروں کو 1000 روپے کا مفت پیٹرول دیا جا رہا ہے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ یہ جو اس طرح کے جو لوگ ہیں جس طریقے سے آگے بڑھ کے عوام کی یہ خدمت کر رہے ہیں، یہ ایک بہت بڑا میں کہوں گا کہ وہ کردار کر رہے ہیں۔ بہت اچھا ہو جائے گا، اس سے اچھی بات کیا ہوگی؟ ایک غریب کو 1000 روپے بھی مل جائیں تو اس سے اچھی کیا بات ہو سکتی ہے؟ پنجاب میں سرکاری گندم اجرا اور قیمت پر فلاور ملز میں اختلاف رائے۔ فلاور ملز ایسوسی ایشن نے سرکاری گندم کوٹا اجرا کا مطالبہ کر دیا۔ چیئرمین فلاور ملز ایسوسی ایشن کہتے ہیں کہ عوام کو سستا آٹا دینے اور ملز کو استحصال سے بچانے کے لیے سرکاری گندم دی جائے۔ حکومت سرکاری گندم کی اجرائی قیمت کا فوری اعلان کرے۔ چیئرمین ایسوسی ایشنز پروگریسو فلاور ملز گروپ نے لبرل ریلیز مستحق افراد کو براہ راست کیش سبسڈی کی حمایت کر دی۔ مزید تفصیل جانے کے اپنے نمائندے رضوان آصف سے اپڈیٹ کیجیے گا۔ رضوان جی، پنجاب میں سرکاری گندم کے اجرا کے طریقہ کار اور اس کی قیمت فروخت کے معاملے پر پنجاب کی فلاور ملوں کے درمیان جو خلافات ہیں بہت واضح اور نمایاں ہونے لگی ہیں، بلکہ اب یہ معاملہ جو ہے وہ پنجاب سے نکل پنجاب اور سندھ کی فلاور ملز کے درمیان بھی چلا گیا ہے۔ پنجاب کی فلاور ملز ایسوسی ایشن کے چیئرمین نے ایک بیان میں سرکاری گندم کوٹا فوری طور پر جاری کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ عوام کو سستا آٹا دینے اور ملز کے استحصال سے بچانے کے لیے سرکاری گندم کا فوری اجرا کیا جائے اور محکمہ خوراک جو ہے وہ سرکاری گندم کی کم سے کم قیمت مقرر کرے۔ اسی حوالے سے پنجاب فلاور مل ایسوسی ایشن کے دوسرے گروپ جو ہے پروگریسو گروپ نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ سرکاری کوٹا سسٹم جو ہے وہ کرپشن اور بد نظمی کا سبب ہے، لہٰذا سرکاری کوٹا سسٹم کی بجائے پنجاب کے 10 کروڑ سے زیادہ افراد کو براہ راست کیش سبسڈی دی جائے، جبکہ فلاور ملز جو ہیں ان کو لبرل ریلیز کے تحت جو ہے سرکاری گندم دی جائے جس کی قیمت جو ہے وہ مارکیٹ کی قیمت کے قریب میں رکھی جائے۔ تو اس حوالے سے پروگریسو گروپ کے رہنما ماجد عبداللہ اور خلیق اشرف نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ کوٹا سسٹم غیر فعال فلاور ملز کی ڈیمانڈ اور کرپشن زدہ نظام جو ہے وہ بن چکا ہے۔ سرکاری گندم کوٹا سسٹم سے غیر فعال فلاور ملز اور سرکاری محکمے کرپشن جو ہے وہ بڑھ رہی ہے، لہٰذا نگران وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے وہ پنجاب کے عوام کو وافر مقدار میں آٹا کی دستیابی کو یقینی بنانے کے لیے لبرل ریلیز کے تحت جو ہے وہ گندم جاری کریں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ رضوان آصف اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ بجلی مہنگی ہونے کے اصل ذمہ دار نواز اور شہباز شریف ہیں۔ دہشت گردی عدالت میں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کی صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو۔ جیل کا کھانا دیا جا رہا ہے جس سے طبیعت اچھی نہیں رہتی۔
पहले डॉक्टर की सहूलत थी, अब उसमें भी मसाइल हैं। बिजली महंगी होने के असल जिम्मेदार नवाज और शहबाज शरीफ हैं। दहशत गर्दी अदालत में साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही के सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। जेल का खाना दिया जा रहा है जिससे तबीयत अच्छी नहीं रहती। पहले डॉक्टर की सहूलत थी, अब उसमें भी मसाइल हैं। परवेज इलाही की जानिब से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए ये कहा गया कि बिजली महंगी होने के असल जिम्मेदार नवाज और शहबाज शरीफ हैं। मजीद कहा कि जेल का खाना दिया जा रहा है जिससे तबीयत अच्छी नहीं रहती। परवेज इलाही की जानिब से ये भी कहा गया कि पहले डॉक्टर की सहूलत थी, अब उसमें भी मसाइल हैं। नई मस्कर से सवाल तफसीलात लेंगे। नई मस्कर, बताइएगा क्या कहना था परवेज इलाही का मजीद? जी बिल्कुल, साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को आज इंतज़ार दहशतगर्दी अदालत में पेश किया गया है और उनको सख्त सिक्योरिटी हिसार में यहाँ पर लाया गया। कमरा अदालत में और कमरा अदालत के बाहर सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए चौधरी परवेज इलाही का ये कहना था कि बिजली महंगी होने के असल जिम्मेदार नवाज और शहबाज शरीफ हैं और आज महंगाई से मिडिल क्लास तबका खत्म हो चुका है। इस हवाले से जब सहाफ़ी ने इलेक्शन के हवाले से उन्होंने सवाल किया सहाफ़ी ने परवेज इलाही से, तो परवेज इलाही का ये कहना था इलेक्शन ना होने से निज़ाम रुका हुआ है। अदालत ने साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही की थाना CTD में दर्ज मुकदमा में जमानत मंजूर कर रखी है। इस हवाले से जब परवेज इलाही ने यह भी कहा कि मुझे जेल का खाना दिया जा रहा है जिससे मेरी तबीयत अच्छी नहीं रहती, और उनका ये भी कहना था कि पहले डॉक्टर की सहूलत मुझे मौजूद थी, अब उसमें भी मसाइल पैदा हो रहे हैं। परवेज इलाही को आज पेश किया गया है इंतज़ार दहशतगर्दी अदालत में और गैर रस्मी गुफ्तगू में उन्होंने ये कहा कि मुझे जेल का खाना दिया जा रहा है। आपने हमें आगाह किया। नहीं मस्कर। एसोसिएशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एडिटर्स एंड न्यूज़ डायरेक्टर्स ने सीनियर सहाफ़ी खालिद जमील के घर पर FIA के छापे और उनकी गिरफ्तारी की शदीद मज़म्मत की है। अपने एक बयान में MND ने कहा कि सहाफ़ियों के खिलाफ क़वाइद और ज़वाबित की तकमील के बगैर तवातर से कार्रवाइयाँ जारी हैं। ये गिरफ्तारी भी इसी का तसलसल है। खालिद जमील के घर पर मुतादिद अफराद ने धावा बोलकर जिस तरह चादर और चारदीवारी का तक़द्दुस पामाल किया वो शर्मनाक है। MND ने मुतलका हुकाम से सहाफ़ियों के खिलाफ गैर कानूनी कार्रवाइयाँ फौरी तौर पर बंद करने का मुतालबा किया। MND ने आज़ादी इजहार राय को यकीनी बनाने और खालिदियों के खिलाफ गैर कानूनी इक़दामात में मुलव्वस अफराद को कचहरे में लाने का मुतालबा भी किया। इस न्यूज़ बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट express.pk। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो भी कर सकते हैं। देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़।